सियासत आप कह लें, वो इस वजह से बात नहीं हो सकती। बाकी सब मुतफिक थे। अब जो रुकावट, मेन रुकावट क्या है कि लोगों के दिलों में तनावल में ये खदशात पाए जाते हैं कि अगर खुदा ना खास्ता ज़िला उगी बन गया तो तनावल तकसीम हो जाएगा, तनावल तकसीम हो जाएगा। अब जिस तरह ग्रेटर पख्तूनख्वा की वो बात हो रही है, इस तरह ग्रेटर तनावल की बात हो रही है, हालांकि ऐसी बात नहीं है। ग्राउंड रियलिटी ये है, ग्राउंड रियलिटी कि यूनियन कौंसिल करोड़ी का कुछ इलाका थाना दरबंद के साथ लगता है, जिस पे हाफिज साहब 20 मरतबा हुकाम बाला के पास भी जा चुके हैं और तहसील कौंसिल में भी बात कर चुके हैं कि उसको तहसील थाना उगी के साथ टच किया जाए, इसलिए कि वहां पे आम दोरफ्त का, लोगों की पहुंच का बहुत बड़ा इशू है। तो अब इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए मेरी ये सजेशन भी है, ये मसला बयान किया एक तरफ कि मसला इलाकाइयत और कौमियत का है, और दूसरी तरफ सॉल्यूशन क्या है कि उन यूनियन काउंसिल्स में जाया जाए, इस डिबेट को छेड़ा जाए, लोगों को समझाया जाए कि अगर तनावल जिला बनता है और उसका हेडक्वार्टर लसा बनता है तो बुत्ती वाले और उगी वाले आदमी के लिए लसा जाना फिजिबल है नहीं है। अगर दरबंद हेडक्वार्टर बनता है, लसा नवाब वालों के लिए वहां पे आना फिजिबल नहीं है। हम ये बात भी नहीं करते कि तनावल को जिला न बनाया जाए। मैंने नवाब साहब के घर में कहा था तनावल को आप बेशक सूबा बना लें, उस चीज पे किसी का कोई एतराज नहीं है, उसको 2 जिले बना दें आप, एक लसा नवाब और वो वाला साइड जिला हो, एक दरबंद और ये सामने इसके दरिया साइड पे जितने इलाके हैं आगे डिस्ट्रिक्ट हरिपुर जहां तक टच होता है, इसको मिलाकर एक और जिला बनाया जाए। लेकिन जिला उगी ये वाकई वक्त की इंतहाई अहम जरूरत है। अब एक चीज और जो मेरी सजेशन होगी, चूंकि हमारा ताल्लुक अब मुनीर भाई ये मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, बसीखेल साहब और मैं पीटीआई से हैं, आप सब जमात इस्लामी से हैं। अगर इस चीज को आगे बढ़ाना है, इस चीज को आगे बढ़ाना है, जिस तरह आपने फरमाया कि ये कतन गैर यानी पार्टी वाला सिस्टम नहीं है, यहां पे गैर जुमाती है, लेकिन सर इस पे जमात इस्लामी का मोनोग्राम लगा हुआ, ठीक है। आप अब जो भी बात आप करते हैं जमात इस्लामी यूथ, मशवरा है मेरा, हम फिर भी आएंगे, मशवरा है अगर इस चीज को आगे फैलाना है, हक दो उगी को, ड्राइविंग सीट पे आप ही बैठें, हम नहीं कहते आप बैठें, लेकिन सारी पार्टीज को इसमें इन्वॉल्व करें, इसमें कॉलेजेस को इन्वॉल्व करें, इसमें स्कूल्स को इन्वॉल्व करें, इसमें ऐवान तिजारत को इन्वॉल्व करें, इसमें बार काउंसिल को इन्वॉल्व करें, इसमें हमारे जिस तरह तहसील मेंबर जमा किए, और डेफिनेटली ये आपके प्रोग्राम में एजेंडे में होगा, डिस्ट्रिक्ट मेंबर्स को शामिल करें, एमपीएस आपके पास जाएं, मसला वहीं से हल होगा, एमपीएस आपके पास जाएं, तो इस तरह फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन दूर नहीं कि जब जिला उगी की नवीद जो है वो हम यहाँ पे आके लोगों को सुनाएंगे। अब तहरीक की आपने बात की, बदकिस्मती के साथ हमारा जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, ये पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है ये कैपिटलिस्ट पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है। यहां पे सरमाए के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता, सरमाया नहीं होगा कुचल के रख देंगे। इस तहरीक क्या चीज है, सरमाए पे इलेक्शन भी लड़े जाते हैं, अब बात मैंने की जब टाइम आता है तो टिकट क्यों औरों को दिया जाता है, कैपिटलिस्ट स्ट्रक्चर है, पैसे वाले को टिकट मिल जाता है, बड़े खानदान वाले को टिकट मिल जाता है, और जिसने अपना सर खपाया हो, जवानी उम्र दौलत औलाद सब कुछ लुटाई हो, उसके हिस्से में कुछ भी नहीं आता। तो इसलिए भाई सबसे पहली इस चीज पे भी सोचें कि इसके लिए फंड रेजिंग का क्या तरीकाकार होगा। फंड रेजिंग होगी, आप लोगों को गेट टुगेदर कर सकेंगे, आप चौक में जलसा करेंगे, आप डीसी ऑफिस मानसरा के सामने जलसा करेंगे, हो सकता है कि हमें पेशावर भी लोगों को लेकर जाना पड़े इस तहरीक को चलाने के लिए। तो इसके लिए सर फंड रेजिंग पे के लिए एक खुसूसी यूनिट आप लोग इस पे बना के और इस पे आगे जो है वो हम काम कर सकते हैं। इस सारी चीज़ से हट के एक बड़ी ज़बरदस्त जो नुक्ता है जो इससे हट के है वो यूनिवर्सिटी कैंपस है।
وہ یونیورسٹی کیمپس ہے ایک. اور ایک نقطہ میں آپ کو اور بتاتا ہوں, یعنی 3 نقطے ہونے چاہیے میرے نزدیک, 3 نقطے. ایک ڈسٹرکٹ ہوگی, دوسرا یونیورسٹی کیمپس. یونیورسٹی کیمپس بہت امپورٹنٹ ہے. ہماری بچیاں بدقسمتی کے ساتھ یہاں پہ ڈگری کالج کا ہم نے اناگوریٹ تو کر لیا, لیکن آج تک اس میں سٹاف نہ آ سکا. اب بچیاں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں, جو والدین بھیج رہے ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں بچیوں کو. ہمارا ماحول جو ہے وہ ثقافت کلچر اس قسم کی اجازت نہیں دیتا. تو یہ کیمپس ہوگی کے لیے بہت ضروری ہے, اور اس کے لیے تو میں کہتا ہوں بلا تاخیر ایک وفد بنائیں جو ملے وی سی سے بھی, اور جو ملے ایم این اے صاحب سے بھی, اور ایم پی اے صاحب سے بھی. اور اس پہ تو فوراً پچھلے سال سر پوری فائل بنا کے ارباب اختیار تک میں پہنچا چکا ہوں. منتیں کر رہے ہیں یونیورسٹی والے, کوئی بلڈنگ دیکھ کے دے دو ہمیں, ہم کیمپس اسٹارٹ کریں. لیکن کون اس کی ذمہ داری آگے لے کہ بھائی بلڈنگ یہ ہے اور یہ جگہ ہے. اور اس کے لیے سر اگر ضرورت پڑی, ایک دوست نے بلڈنگ کا بھی کہا ہوا ہے, اور اس کا بھی آپ کو ہم وزٹ کروا لیں گے. آخری سر بس میں اب ختم کرنے لگا ہوں. ایک بات ہوئی تھی ڈسٹرکٹ اگی کی, ایک بات ہو گئی, اور جی اور دوسری بات ہو گئی ہم نے کر دی یونیورسٹی صحت کے کیمپس کی. دوسری بات یونیورسٹی کیمپس کی ہے. تیسری جو سر یہ صرف معلومات کے لیے, یہ بھی شامل آپ نہ کریں معلومات کے لیے, جو گرینائٹ کی بات ہے سر, اس پہ ہم نے شروع کیا. 20 دنوں میں 9,80,000 روپے جمع کیے رائلٹی. وہ رائلٹی نہیں تھی, وہ تھا ایک تحصیل ٹیکس. تحصیل کونسل کی منظوری سے ہم نے تحصیل ٹیکس لگایا 1,000 روپے فی ٹرک. تو 20 دنوں میں 9,80,000 روپے ہمارے پاس تحصیل کونسل میں جمع ہو گئے. لیکن اوپر جب بات چلی گئی وہ ہائی کورٹ چلے گئے, اور ہائی کورٹ کے بعد وہ بات جو ہے فیصلہ آ گیا کہ جی وہ صوبائی گورنمنٹ لے گی. اچھا ایک چیز اور بڑا غلط تصور پایا جاتا ہے, آج آپ بھی اس پہ ورک چونکہ کرتے ہیں نا, تو معذرت کے ساتھ میں تھوڑا اس پہ ٹائم لیتا ہوں آپ سے. سر اس طرح نہیں ہے. لوگ تو کہتے ہیں کہیں گرینائٹ والے لوٹ گئے اور بس لے گئے اور تباہی ہو گئی, اور روز پوسٹیں دیکھتے ہیں آپ کے حوالے سے بھی, جی چوک ٹوٹ گیا اور فلاں ٹوٹ گیا فلاں. سر گرینائٹ کا ایک ٹرک جب کانٹا کراس کرتا ہے 40 ٹن کا ایک ٹرک جب کانٹا کراس کرتا ہے, وہ ادھر 12,000 روپے رائلٹی پے کر کے نکلتا ہے روڈ کی. 12,000 روپے ایک ٹرک, اور ایک اسٹیمیٹڈ جو ہے وہ پر ڈے ایوریج 150 ٹرک تناول سے موو کرتے ہیں منڈی کی طرف. تو 12,000 روپے فی ٹرک رائلٹی آلریڈی جو مائن والے ہیں, لیز والے ہیں, وہ پے کر رہے ہیں. سر سیلز ٹیکسز کے علاوہ ہے 540 روپے فی ٹن, 540 روپے فی ٹن سیلز ٹیکس ہم دے رہے ہیں. ڈپارٹمنٹل ٹیکسز وہ اس کے علاوہ ہے, انکم ٹیکس اس کے علاوہ ہے. تو یہ ایک بات. آپ نے انڈسٹری کی بات کی. تناول کے اندر کچھ آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ کوئی 4,000 کنال کے لگ بھگ رقبہ ایک صوبائی گورنمنٹ کا ہے, ہر جگہ میں ہوتا ہے. تو سر اس پہ بالکل یہ ہم نے بھی کہا تھا, اور اس نے بھی سی ایم سے بھی بات ہوئی تھی کہ جی اس پہ عمران خان کا ویژن تھا کہ جہاں سے نکلتا ہے وہیں پہ لگایا جائے. یہ تو ہوئی معلومات کی حد تک بات. ایجنڈے میں شامل کرنے والی تیسری بات سر ہماری پارٹی سے بلانگ نہیں کرتی. کیپٹن صفدر صاحب کی بات میں کروں گا کہ اس نے ایک زبردست کام جو کیا سوئی گیس سوگی کے لیے, یہاں تک پہنچا دی, پائپ لائن پہنچا دی اس نے. اور یہ میں پیٹ چکا ہوں اپنے ان سارے بزرگوں کو کہ جی کچھ کرو, وہ گناہگار ہو گیا یہاں تک پائپ لائن لانے میں. اب ایک چیز پہ پورا پروجیکٹ رکا ہوا ہے, وہ کوئی بو شامل کرنے والا پلانٹ ہوتا ہے, اس کا ٹینڈر نہیں ہو سکا, وہ مس ہو چکا ہے. تھوڑی سی کوئی 30-40 لاکھ روپے مالیت کی چیز ہے, اور اس کو شروع کروایا. 4.5 ارب روپے گورنمنٹ کے ضائع ہو رہے ہیں, 4.5 ارب روپے. تو اس لیے بس میری یہی گزارش تھی, یہ 3 پوائنٹ میری تجویز ہے, شامل کر کے اور اس پہ آگے چلائیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو.
وما علینا الا البلاغ۔ بہت شکریہ جی۔